फरमाने वाला है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सर बाबर टीवी की जानिब से बाबर महमूद आपके मसलों के हल के साथ हाजिर खिदमत है। और आज हमारा मौजू है कि गले की ख़राबी क्यों होती है और गला कैसे ठीक होता है। गले की ख़राबी में यानी कि केरा गिरना, टॉन्सल्स का होना, थायराइड का होना, नज़ला ज़ुकाम का रुक जाना, ये एक वायरस है और ये बहुत ही दूर जाता है। और अगर नज़ला ज़ुकाम रुक जाए तो हमारी हर चीज़ जो है वो तबाही की तरफ चली जाती है। वो नज़ला ज़ुकाम अमल है ज़िंदगी का कि अगर आपको नज़ला ज़ुकाम होता है तो आप सेहतमंद हैं। यानी जब भी मौसम चेंज होता है तो अल्लाह पाक ने एक ऐसा निज़ाम रखा है कि जिस्म से वायरस को बाहर फेंकना है। तो जब नज़ला ज़ुकाम होता है तो वो एक वायरस जो अंदर होता है, बैक्टीरिया होता है, वो बाहर निकलता है और जिसको हम घबराहट में और उकताहट में, झंझलाहट में जो है ना वो जल्दी से रोकने की कोशिश करते हैं, जिससे हमारी बीमारियों का निज़ाम जो है वो जिस्म के अंदर रुकना शुरू हो जाता है, जो फिर कुछ अर्से बाद हमें नागहानी और बड़ी बीमारियों की आफत की सूरत में मैसर आता है। तो इसलिए जब भी नज़ला ज़ुकाम हो तो उसको आपने रोकना नहीं है बल्कि जारी करना है। अब हम गले की तरफ चलते हैं। तो टॉन्सल्स हैं, थायराइड हैं, या आपके गले में कीड़ा गिरता है, या आपके गले की सोजिश है, या आपके मुस्कुड़े फूले रहते हैं, तो उनका गले का साथ ही गहरा ताल्लुक़ है। सांस की नाली अगर आपकी मसाइल करती है, या सीने पे बलगम है, या टीबी है, या दमा है, तो वो भी आपकी इस तरफ ही जाता है। अगर आपकी नाक बंद होती है तो वो भी आपके गले की ख़राबी की तरफ जाती है। अगर आपका कान में दर्द होता है या कान में पस आती है, रेशा आता है, तो वो भी आपके गले की ख़राबी की बिना पे आता है। अगर आपके सर में दर्द होता है तो वो भी आपके गले की सोजिश की वजह से, नाक की बंदिश की वजह से, तो आपके सर पे भी दर्द होना शुरू हो जाता है। अगर आपकी नज़र की कमज़ोरी होती है और ऐनक वक्त से पहले लग जाती है तो वो भी आपके गले की ख़राबी से ही निज़ाम होता है। और अगर आपको छोटी उम्र में सांस चढ़ता है, स्टेमिना नहीं बनता, तो वो भी गले की ख़राबी के बायस गर्ज है कि क्योंकि गला एक अल्लाह ताला ने हमें पावर हाउस की शक्ल में दिया हुआ है कि पावर हाउस का मतलब है पावर, सारी चीज़ों को सप्लाई करना, और हर हार्मोन्स के साथ इसका ताल्लुक़ है, हर अज़ा के साथ इसका कनेक्शन है। यानी दिल के साथ भी इसका कनेक्शन है, मैदे के साथ भी इसका कनेक्शन है, सांस की नाली के साथ भी इसका कनेक्शन है, आंतों के साथ भी, किडनी के साथ भी, पित्ते के साथ भी, और कान के साथ भी, दिमाग के साथ भी, गर्ज के हर लाइन के साथ, पाँव के साथ, हाथ के साथ, हर कनेक्शन इसके साथ है। तो जब ये ख़राब होगा तो फिर हमारा जिस्म जो है वो ख़राबी और बीमारी की तरफ और लागरी की तरफ और कमज़ोरी की तरफ चला जाता है। तो जिन लोगों को गला ख़राब होता है तो उनके जो है सबसे पहले चेहरे पर दाने निकलना शुरू हो जाते हैं, उनका रंग डल होना शुरू हो जाता है, उनके सफ़ेद बाल वक्त से पहले होना शुरू हो जाते हैं, उनकी नज़र ख़राब होना शुरू हो जाती है, उनकी गर्दन पे कालापन आना शुरू हो जाता है, उनके होंठ स्याह होना शुरू हो जाते हैं। तो ये अलामत हैं बैरूनी तौर पे, और ये होते हैं अगर हमारी खुराक जो है वो गलत है। गलत कैसे है कि अगर हमारा साल में हम ठंडा पानी पीते हैं बहुत ज़्यादा गर्मियों में, तो वो अगर हम छोड़ देंगे तो गला हमारा ठीक होना शुरू हो जाएगा। उन लोगों का गला ख़राब रहता है जो लोग बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक जो बहुत ज़्यादा पीते हैं और ठंडी करके ज़्यादा पीते हैं, तो वो भी गले का। और खाने के साथ ठंडा पानी और कोल्ड ड्रिंक का इस्तेमाल करते हैं या खट्टी चटनी का इस्तेमाल करते हैं, और चिकने सालन के साथ सादे पानी का भी इस्तेमाल करते हैं, तो वो लोग भी गले की ख़राबी का बायस बनते हैं, जिससे वो बीमारियों की तरफ चले जाते हैं। तो आपने सबसे पहले जो है वो खाने पीने में परहेज़ करना है कि ठंडा पानी आपने नहीं पीना, आपने कोल्ड ड्रिंक नहीं पीनी, आपने दही सादा नहीं खानी, आपने आलू नहीं खाने, आपने जो है सादा दूध नहीं पीना। जिनका गला ख़राब है, केरा है या थायराइड है, तो उनको सादा दूध भी मसाइल करता है। और इसी तरह आपने चावल नहीं खाने, आपने लस्सी नहीं पीनी, आपने चने की दाल नहीं खानी, केले नहीं खाने, आपने शवारमे, बर्गर, आइसक्रीम, चॉकलेट, फलंटियाँ, चिप्स आपने नहीं खाने, निहारी, बिरयानी और पान, सिगरेट, सुपारी आपने इनके करीब नहीं जाना, नस्वार भी आपने नहीं खानी, और वैप भी आपने नहीं लेना जो कि स्टील का या प्लास्टिक का जिसको कहते हैं वैप, वो भी आपने उससे धुआं हासिल नहीं करना जिस्म को। तो आपने ये चीज़ों का सबसे पहले परहेज़ करना है। और दूसरा नंबर इसका इलाज है पैदल चलना।
جو لوگ جو ہے پیدل چلیں گے تو وہ اس کو بالکل زبردست انداز میں ٹھیک کر لیتے ہیں۔ اسی طرح جو لوگ اسٹیم لیتے ہیں تو وہ لوگ جو ہیں وہ زبردست انداز میں ناک کھلتا ہے، زکام ٹھیک ہوتا ہے اور کھلتا ہے، تو وہ لوگ بھی نزلہ زکام اور گلے کی خرابی سے، جو کہ ریشہ پھنسا ہوا تھا گلے میں، تو وہ جب نکل جاتا ہے تو وہ عوامل میں ان کے جو گلے کی مسائل ہیں اور گلے کے عوامل میں جو خرابیاں آتی ہیں وہ بھی درست ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح جو ہے آپ نے غرارے کرنے ہیں صبح دوپہر شام، تو اس سے بھی آپ کا مسئلہ یہ حل ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر رات کا کھانا ہم کھائیں گے 7 بجے سے پہلے اور ہاضمہ ٹھیک رکھیں گے تو اس سے بھی ہمارا گلا جو ہے وہ درست رہتا ہے، کیونکہ بد ہضمی میں، کیونکہ معدے کی پائپ لائن، خوراک کی پائپ لائن کا تعلق گلے کے ساتھ ہی ہے، تو جب ہم کھا کے سوتے ہیں تو وہاں پہ خوراک جو ہے تعفن کا شکار ہوتی ہے، بد ہضمی کا شکار جسم ہوتا ہے، تو پھر ہمارے جو ہے خوراک کی وجہ سے بھی ہمارا گلے کی سوزش ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے آپ نے رات کا کھانا ہضم کر کے سونا ہے، اور 7 بجے تک آپ نے مغرب کے بعد آپ نے کھانا کھا لینا ہے یا پہلے کھا لینا ہے، اور عشاء سے پہلے کھانا ہے 7 بجے تک، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے صرف اور صرف فروٹ کھانا ہے، اور فروٹ بھی وہ جو گلا خراب نہ کرے، اور اس طرح ہی رات کو آپ نے 10 بجے سو جانا ہے، اور سونے سے پہلے آپ نے پیدل چلنا ہے تاکہ حرارت ملے، اور غرارے کرنے ہیں اور اسٹیم بھی حاصل کرنی ہے۔ اسی طرح صبح کو آپ نے اگر دودھ پینا ہے تو اس میں آپ نے جو ہے وہ نمک ڈالنا ہے تھوڑا سا، اور تھوڑی سی آپ نے کالی مرچ کا پاؤڈر ڈالنا ہے، اور آپ نے 1 ٹی اسپون ہلدی ڈالنی ہے، اور اس میں ہی آپ نے 1 چمچ بادام روغن کا آپ نے شامل کر لینا ہے، اور اس کو آپ نے پینا ہے۔ اور اس کے ساتھ اگر آپ ڈبل روٹی لے لیں، رس لے لیں، یا کوئی فروٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں، پراٹھا بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ دن میں آپ نے پانی گائے بگائے آپ نے آدھے گھنٹے بعد آپ نے پانی تھوڑا تھوڑا پیتے رہنا ہے، جس سے پانی کی کمی کی وجہ سے جو خشک بلغم ہوتا ہے، ریشہ ہوتا ہے، جمتا ہے، وہ جب جمے گا نہیں تو وہ نزلہ زکام کی شکل میں نکلے گا، تو آپ ٹھیک ہوتے رہیں گے۔ اسی طرح آپ نے نظام کو یہ چلیں گے تو اندر سے آپ بلغم نظام کو ٹھیک کر لیں گے۔ اور بیرونی طور پہ جو ہے دنیا نے اور ماہرین صحت نے اس کا علاج جو سب سے بڑا بتایا ہے، وہ سب سے پہلے ہے پرہیز جو بتایا گیا ہے، دوسرے نمبر پہ آپ کو بتایا غرارے کرنے ہیں، تیسرے نمبر پہ اسٹیم لینی ہے، اور چوتھے نمبر پہ جو دنیا کا سب سے بڑا ہر بیماری کے لیے علاج ہے وہ ہے پیدل چلنا، دوڑنا، کھیلنا، بھاگنا، یعنی حرکت ہوتی ہے تو جسم کے اندر سے بیکٹیریا جو ہیں وہ جسم کے باہر بھاگتے ہیں اور ہمیں صحت کی طرف جاتے ہیں اور بیماریوں سے نجات مل جاتی ہے۔ تو یہ باتیں تھی گلے کی، کہ اسی سے اگر جس کا گلا خراب ہے تو اس کے بال بھی گرنا شروع ہو جاتے ہیں، بال سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں، خشکی ہونی شروع ہو جاتی ہے جسم کے اندر، اور قبض ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ گلے کی خرابی سے مسوڑے یعنی دانت بھی درد ہونا شروع ہو جاتے ہیں، نظر کی کمزوری کی طرف چلے جاتے ہیں، ناک بند ہونا شروع ہو جاتی ہے، کان میں درد ہوتا ہے اور پیپ آنا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سینے پر ریشہ جمتا ہے تو ٹی بی ہونا شروع ہو جاتی ہے، سانس کی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں، چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جسم کے اندر اگر ہم کوئی بھی عمل ہمارے گلے کی خرابی سے بواسیر کی طرف بھی جا سکتے ہیں، السر کی طرف بھی معدے کی جا سکتے ہیں، اور حتیٰ کہ جگر کی فیٹی لیور کی طرف بھی ہم جا سکتے ہیں، کڈنی کی سوزش کی طرف بھی جا سکتے ہیں۔ اگر ہمارا گلا خراب ہے اور جسم میں ہمارا ریشہ جو ہے گلے کی خرابی سے گلے میں کیڑا گر رہا ہے تو ہمیں کوئی بھی بیماری کا ہونا جو ہے وہ لگ سکتا ہے، جو کہ ہمیں، کیونکہ ریشہ نزلہ زکام جو ہے ہمارے جسم کے اندر گر رہا ہے، جو کہ وائرس ہے، نسور ہے اور بیماری ہے۔ اگر آپ نے ان باتوں پر عمل کیا اور دیکھیں گے تو آپ نزلہ زکام سے اور گلے کی خرابی سے نجات حاصل کریں گے اور آپ صحت مند ہو جائیں گے۔ شکریہ۔ بابر محمود۔